जी तो अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले हम आपको अपने यूट्यूब चैनल जॉब्स एंड इन्फो नेटवर्क में खुशामदीद कहते हैं। आज की इस एक छोटी सी वीडियो में हम आपको बताएंगे कि गवर्नमेंट ग्रेजुएट कॉलेज टाउनशिप लाहौर में टीचिंग की कौन सी जॉब्स का ऐलान किया गया है और आपने उन पर कैसे अप्लाई करना है, कौन कौन इस पे अप्लाई कर सकता है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं, काइंडली नौकरियों की तफसीलात और अप्लाई मेथड चेक करने के लिए ये वीडियो कंप्लीट देखें और ये चैनल सब्सक्राइब कर लें ताकि ऐसी ही नौकरियों के मतलब मालूमाती वीडियोस आपको हमारे यूट्यूब चैनल के ज़रिए मौसूल होती रहेंगी। और इसी तरह रोल नंबर स्लिप्स और जॉब्स की तैयारी के लिए एमसीक्यूज़ वगैरह हासिल करने के लिए उनसे अपडेट रहने के लिए हमारा व्हाट्सएप चैनल भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक के ऊपर क्लिक करके वो भी ज्वाइन कर लें ताकि आपको बर वक्त मालूमात वहाँ से भी मिलती रहेंगी। तो बगैर टाइम ज़ाय किए चलते हैं, आपको बताते हैं कि आपने कैसे अप्लाई करना है और इस पर कौन अप्लाई कर सकता है। तो ये गवर्नमेंट ग्रेजुएट कॉलेज टाउनशिप लाहौर, अब ये इसका पूरा एड्रेस भी है और इसी का नेम भी है। यहाँ पे टॉप पे नंबर भी लिखा हुआ है। आप मज़ीद यहाँ पे कॉल करके उनसे इंफॉर्मेशन भी ले सकते हैं। ठीक है। इश्तिहार बराए आर्जी स्टाफ, ठीक है ना, ये आर्जी स्टाफ है, ये कोई परमानेंट जॉब्स नहीं है। ये जिस तरह की एक इंटर्नशिप होती है या STI CTIs होते हैं मखसूस मुद्दत के लिए, ये इसका कुछ ऐसे सीन है। मजीद लिखा हुआ है कॉलेज हाजा को दर्ज झैल असामियों में आर्जी मुलाजमीन की ज़रूरत जिनको माहाना मुकर्ररा तनख्वाह की बुनियाद पर तय की जाएगी। मतलब उनकी तनख्वाह जो है वो मुकर्ररा तनख्वाह महीने की बुनियाद पर जो है वो मुकर्रर की जाएगी। अब यहाँ पे नीचे एक लिस्ट बनी हुई है जिसमें जॉब्स की जो पोस्ट नेम है वो मेंशन है। इसमें टोटल 8 अकसाम की मुख्तलिफ सीट्स हैं। अब जिसमें सबसे पहले नंबर पर है नेटवर्क एडमिनिस्ट्रेटर। अब ये नेटवर्क एडमिनिस्ट्रेटर का मतलब क्या है? जो एक स्कूल या कॉलेज में कोई भी मतलब एक सिस्टम चूंकि वो होता है तो उसको आपस में जोड़ना है, उसके मामला ठीक रखने हैं। उसके बाद जिस तरह आईडी का निज़ाम देख लें तो उसमें नेटवर्किंग करनी है। ठीक है ना। अब इस मतलब तमाम इंतज़ामी मामला जो हैं नेटवर्क के, वो एडमिनिस्ट्रेटर वो इसके ज़िम्मे होते हैं, नेटवर्क एडमिनिस्ट्रेटर के। ठीक है। अब उसके बाद दूसरी सीट का नाम है क्लर्क या कंप्यूटर ऑपरेटर जिसे आप कह सकते हैं। तो आपको पता है कि कोई भी कॉलेज है या यूनिवर्सिटी है या स्कूल है तो सब में क्लर्क्स लाजमी होते हैं, जो बच्चों का डाटा, उनकी फीसिस, उनकी हाजिरियाँ वगैरह मेंटेन करते हैं, तो वो होते हैं क्लर्क्स। ठीक है। अब इसमें क्लर्क दूसरे नंबर पर है जिसे आप कंप्यूटर ऑपरेटर का नाम भी दे सकते हैं। हालांकि कंप्यूटर ऑपरेटर की सीट थोड़ी सी टफ होती है क्लर्क से, इसमें थोड़ा सा टेक्निकल फ़र्क है। कंप्यूटर ऑपरेटर जो होता है, कोई भी मतलब कंप्यूटर को मसला बन जाए, कोई फंक्शन ऊपर नीचे हो जाए, विंडो को मसला बन जाए, तो कंप्यूटर ऑपरेटर एक ऐसा मतलब नाम होता है जो तमाम के तमाम ऑपरेशंस को एग्जैक्टली ठीक तरीके से कर सकता है, वो जानता होता है। क्लर्क का जस्ट काम होता है डाटा की मेंटेनेंस करता है। ठीक है ना। तो अब इसमें थोड़ा सा फ़र्क है, लेकिन उन्होंने स्लैशेस के साथ सारा इकट्ठा लिख दिया है। उसके बाद डॉक्टर नर्स, तो डॉक्टर नर्स ये दो मतलब मुख्तलिफ जॉब्स के नाम हैं। अब इनको मतलब ये भी रिक्वायर्ड है उन्हें अपने कॉलेज में। ठीक है। उसके बाद चौथे नंबर पर है नायब कासद। मैं अब आपको साथ साथ जो पोस्ट के नेम हैं इसके साथ आपको एक्सप्लेन भी कर रहा हूँ कि किस मतलब डेजिग्नेशन का क्या काम होता है, क्या उसका दायरा इख्तियार होता है, उसकी डेजिग्नेशन क्या होती है। ठीक है। अब नायब कासद क्या होता है? इसका मतलब ये है कि कोई भी बड़ा जो ऑफिसर होता है या कोई भी मतलब प्रोफेसर होता है, लेक्चरर होता है, तो एक ऑफिस में अब चूंकि बड़े अफसरान बैठते हैं, उसके जो पैगामात हैं वो दूसरे कमरों तक लेके जाना है या कागजात की लेन देन करना है, वो सारा नायब कासद के ज़िम्मा पे होता है। तो नायब कासद चूँकि एक दर्जा चहारम की 4th क्लास की सीट है, तो इसमें जो मतलब अनपढ़ बंदे भी जा सकते हैं इंटरव्यू देने के लिए। उसके बाद 5वें नंबर पर है लैब अटेंडेंट। अब एक कॉलेज में या एक स्कूल में या यूनिवर्सिटी में चूँकि प्रैक्टिकल मेथड चेक करने के लिए, मुख्तलिफ ऑपरेशन सर अंजाम देने के लिए लेबॉर्ट्रीज़ होती हैं जिसमें स्टूडेंट्स जो होते हैं वो प्रैक्टिकल करते हैं। यानी कि हमें जो अपने सिलेबस में थ्योरीज पढ़ाई जाती हैं उन्हें प्रैक्टिकल साबित करने के लिए, बच्चों की आसानी के लिए, ताकि उनका कंसेप्ट ठीक हो जाए, तो वो लेबॉर्ट्रीज़ चूँकि इंस्टीट्यूशंस में वक़ूफ़ पज़ीर होती हैं, तो उन लेबॉर्ट्रीज़ में जो मतलब सामान की देखभाल करना है, उनके उनको उनकी सही जगह पर रखना है, तो वो मतलब पूरी करना है। उसके बाद ये सारा काम होता है लैब अटेंडेंट का। ठीक है। अब ये होता है पोजीशंस का।
تو اس کے بعد چھٹے نمبر پر ہے مالی۔ اب مالی آپ کو پتہ ہے کہ جو پودے ہوتے ہیں ان کی دیکھ بھال کرتا ہے، ٹھیک ہے، یہ سارے مطلب گارڈن کے معاملات وہ مالی کے ذمہ اکرم پہ ہوتے ہیں۔ تو اس کے بعد چوکی دار ہوتا ہے، ٹھیک ہے، آپ کو پتہ ہے کہ چوکی دار کا کیا کام ہوتا ہے، سیکیورٹی کرنا ہوتا ہے بیسیکلی۔ تو 7ویں نمبر پر چوکی دار موجود۔ تو اس کے بعد ایسے ہی 8ویں نمبر پر ہے الیکٹریشین، سولر ٹیکنیشین، پلمبر۔ اب یہ 3 مختلف اقسام کی سیٹس ہیں، حالانکہ ان کو مختلف اگر ہم سیریل نمبر دیکھ کے وہ وہاں پہ لکھ دیتے ایڈ میں وہ بھی بہت اچھا تھا، لیکن انہوں نے ایک ہی سیریل نمبر میں سبھی کو لکھ دیا ہے۔ چلے آپ کی آسانی کے لیے یہ ہو گیا تھا کہ پیج زیادہ مطلب کنزیوم نہ ہو۔ تو الیکٹریشین کا کیا کام ہوتا ہے؟ ایک مطلب انسٹیٹیوشن میں، کالج میں یا یونیورسٹی میں، اسکول میں، اب چونکہ بجلی کے معاملات ہوتے ہیں، الیکٹریشین کا کام ہوتا ہے۔ کوئی بورڈ خراب ہو گیا ہے، کوئی نیا مطلب بورڈ لگانا ہے، کوئی نیا کمرہ بنا ہے، اس میں بجلی کی سیٹنگ کرنی ہے، تو وہ الیکٹریشین کرتا ہے۔ اس کے بعد آج کل چونکہ آپ کو پتہ ہے کہ سولر کا دور ہے، ٹھیک ہے نا، سولر انرجی جو ہے وہ پیدا کی جا رہی ہے اور اس کو مطلب سیٹ اپ اس کا کیا جا رہا ہے، انسٹالمنٹ کی جا رہی ہے۔ تو سولر انرجی کے لیے کسی بھی انسٹیٹیوشن میں اگر کوئی مسئلہ بنتا ہے، ٹھیک ہے نا، سولر کے جو معاملات ہوتے ہیں وہ سولر ٹیکنیشین دیکھتا ہے۔ تو یہ بھی مطلب سیٹ موجود ہے اس کالج میں۔ اس کے بعد پلمبر۔ اب چونکہ ایک انسٹیٹیوشن مطلب کوئی بھی ادارہ ہے اس میں پانی کے معاملات بھی ہوتے ہیں، واش روم بنے ہوئے ہیں، ایک مسجد ہے یا اس میں مطلب وضو وغیرہ کرتے ہیں وہ بھی پانی میں ہوتا ہے۔ تو یہ سارے جو پانی کے معاملات ڈیل کرنے ہوتے ہیں، پائپس وغیرہ کی فٹنگ کرنی ہوتی ہے، سسٹم کو چینج کرنا ہے، نیو سسٹم انسٹال کرنا ہے، تو وہ سارا پلمبر کرتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ مطلب میں نے آپ کو سیٹس کے نیم اور ڈیزیگنیشن آپ کو بتائی ہے اور اس کی ورکنگ بتائی ہے، تو تاکہ آپ کو آسانی ہو جائے کہ آپ کا وہاں کام کیا ہوگا۔ اس کے بعد نیچے قابلیت کیا ہے، کس سیٹ کے لیے کون اپلائی کرے گا۔ تو ایچ سی یعنی کہ ہائر ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ پاکستان کا ایک ایجوکیشن کے ریلیٹڈ ادارہ ہے جو اصول وضع کرتا ہے کہ درجہ چہارم کے لیے یا کلرک کے لیے یا ٹیچنگ مطلب ٹیچنگ کے شعبے کے لیے کتنی کوالیفیکیشن ہونی چاہیے، ٹھیک ہے۔ اب آپ نے اس کے مطابق وہاں پہ جانا ہے۔ اپنی درجہ چہارم کے لیے آپ کو پتہ ہے کہ پرائمری پاس، مڈل پاس ہو، وہ بھی وہاں پہ جا کے انٹرویو دے سکتے ہیں۔ اس کے بعد کلرکس کے لیے جو گریجویشن انہوں نے مقرر کی ہوئی ہے یا انٹرمیڈیٹ وغیرہ، تو آپ مزید جو ہے اس کالج کی جو ہیلپ لائن ہے وہاں پہ کال کر کے پوچھ بھی سکتے ہیں کہ سر ہماری یہ کوالیفیکیشن ہے، ہم کس پوسٹ کے لیے آپ کے ادارے میں اہل ہیں۔ اب چونکہ انہوں نے ہر پوسٹ کے لیے علیحدہ علیحدہ نہیں بتایا ہوا کہ آپ نے کس پوسٹ کے لیے کون سی کوالیفیکیشن اگر آپ ہائر کرتے ہیں تو پھر آپ اس میں مطلب ہم آپ کو اپنے ادارے میں جگہ دیں گے، لیکن انہوں نے یہ مینشن نہیں کیا، اس لیے آپ وہاں پہ جا کے انفارمیشن بھی لے سکتے ہیں۔ آپ نے یہ ڈاکومنٹس اپنے بھیج دینے ہیں وہاں کالج میں۔ اب یہاں پہ لکھا ہوا ہے انٹرویو کے لیے کہ امیدوار تمام اسناد کی فوٹو کاپی تصدیق شدہ بما سی وی ایک تصویر کے ساتھ صرف بذریعہ ڈاک مورخہ 15 اگست 2026 تک دفتری اوقات میں پہنچ جانی چاہیے۔ دستی یا مقررہ تاریخ اور وقت کے بعد موصول ہونے والی درخواست کو مسترد کیا جائے گا۔ یعنی کہ آپ نے یہ ڈاکومنٹس ڈاک کے ذریعے بھیجنے ہیں، خود جا کے نہیں دینے، 15 اگست سے پہلے یا اس ڈیٹ تک، ٹھیک ہے۔ یا آپ اگر اس ڈیٹ کے بعد جمع کرواتے ہیں یا خود دینے جاتے ہیں تو یہ دونوں چیزیں آپ کی مسترد ہو جائیں گی۔ اس کے بعد انٹرویو جو ہے وہ آپ کا 18 اگست 2026 کو 9 بجے ہوگا، یعنی کہ اگر آپ شارٹ لسٹ ہوتے ہیں تو پھر آپ کو وہ SMS یا کال وغیرہ کریں گے، پھر آپ وہاں پہ جا کے انٹرویو۔ تو یہ نیچے ایڈریس بھی مینشن ہے، پرنسپل گورنمنٹ گریجویٹ کالج ٹاؤن شپ لاہور۔ اب اس میں آپ کی اپوائنٹمنٹ جو ہے وہ ہوگی۔ اب یہ لاہورینز کے لیے ایک اچھا موقع ہے اگر وہ اسے گین کریں۔ تو میں نے پوری کوشش کی ہے کہ آپ کو ویڈیو میں ایکسپلین کروں کہ کون سی سیٹس تھیں، آپ نے کیسے جو ہے ان کے لیے ڈاک وغیرہ بھیجنی تھی۔ تو اگر ایسی ہی ویڈیوز کے لیے آپ انٹرسٹڈ ہیں، کائنڈلی یہ چینل سبسکرائب کیجیے، اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کیجیے۔ تو آج کی ویڈیو میں اتنا ہی، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اللہ حافظ۔